अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, वेलकम टू अवर उर्दू चैनल उर्दू दरस अदब। बच्चों, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे दर्जा 12वीं की नज़म नंबर 3, जिसका नाम है इर्तिक़ा, और इसके लिखने वाले हैं जमील मजहरी। आइए देखते हैं इनकी सवाल हयात। जमील मजहरी अजीमाबाद पटना में पैदा हुए। इब्तिदाई तालीम मदरसा सुलेमानिया पटना में हासिल की। बाद में कलकत्ते चले गए, वहाँ एमए तक की तालीम हासिल की। इब्तिदा में उर्दू अखबारात में कॉलम लिखे। 1950 से 1974 तक शोबाए उर्दू यानी उर्दू डिपार्टमेंट में पटना कॉलेज और पटना यूनिवर्सिटी से बहैसियत उस्ताद मुंसलिक रहे, मतलब जुड़े रहे, हैसियत उस्ताद की हैसियत से। उनका इंतकाल मुजफ्फरपुर में हुआ। 1974 में उन्हें गालिब अवार्ड बराए उर्दू शायरी अता किया गया। नक्श जमील, फ़िक्र जमील, इरफान जमील, आसार जमील के अलावा जमील मजहरी के मरसिया और मसनवी आबो सराब उनकी शायरी किताबें हैं। शिकस्त फतह, नॉवेलेट और मंशूरात जमील मजहरी उनकी नसरी किताबें हैं। जमील मजहरी ने इकबाल के ज़ेर असर शायरी शुरू की, यानी इकबाल के असर से मुतासिर होकर, और बाद में तरक्की पसंद तहरीक से वाबस्ता हो गए। इनकी लिखी हुई नज़म इर्तिक़ा, जिसका ये नज़म का खुलासा दिया है और मरकज़ी ख्याल दिया है। आइए नज़र डालते हैं इस पर। इनकी लिखी हुई ये नज़म इर्तिक़ा, इसका खुलासा और मरकज़ी ख्याल है ये। आइए डालते हैं इस पर एक नज़र। जमील मजहरी की नज़म इर्तिक़ा गौर से पढ़िए तो मालूम होगा कि ये इकबाल की नज़म रूह अर्ज़ी इस्तक़बाल का मुतासिर होकर लिखी गई है। इकबाल की नज़म रूह अर्ज़ी ने आदम अलैहिस्सलाम को दर्स दिया था कि वो मुस्तकिल कोशिशों से दुनिया को फ़तह कर सकते हैं। इस नज़म में जमील मजहरी ने इंसान को जहद मुसलसल से पैदा होने वाले नताइज को नज़म किया है। यानी इंसान अगर मुसलसल जहद करता रहे, किसी चीज़ के लिए कोशिश करता रहे, तो उसके नतीजे बहुत अच्छे होते हैं। वो कहते हैं कि खालिक कायनात ने मुझे इंसान को वो सलाहियतें अता की हैं कि मैं खुद उसकी कुदरतों का शाहकार बन रहा हूँ और ख़ुद अपनी ज़िंदगी का मौमार और अपनी हकीकतों को तख्लीक कर रहा हूँ। इंसान ने तमाम चीज़ों से फ़ायदा उठाया जो उसके अख्तियार में थी और इर्तिक़ाई मराहिल तय किए। इर्तिक़ा के इस सफ़र में कामयाबी के साथ उसे नाकामी भी मिली। खुशगवार तजुर्बात हुए और उसे ज़िंदगी की तलख़ियों और हादसात से भी गुज़रना पड़ा। ज़िंदगी की तलख़ियों और हादसात ने उसके कदम रोके नहीं, बल्कि उन्हीं लग़ज़िशों और कोताहियों से सबक हासिल करके तहक़ीक़ व हिकमत का सहारा लेकर वो आगे बढ़ रहा है। उसका हर नक्श पा दुनिया की तारीख़ बन रहा है। मरकज़ी ख़याल है इस नज़म का कि इस नज़म में जमील मजहरी ने फ़लसफ़ियाना अंदाज़ में कहा है कि इंसान की अपनी गुमराहियों और लग़ज़िशों से परेशान होकर मायूस नहीं होना चाहिए, बल्कि तलाश जस्तजू से इर्तिक़ाई मराहिल तय करते रहना चाहिए, यानी आगे बढ़ता रहना चाहिए, क्योंकि सितारों से आगे जहाँ और भी हैं। हाल की नज़म की ही एक लाइन है, सितारों से आगे जहाँ और भी हैं, है ना। इर्तिक़ा का मतलब तदरीजी तरक्की या सिलसिलेवार तरक्की। कुदरत का मतलब ग़ैबी ताकत। तख्लीक का मतलब पैदा करना, बनाना, वज़ा करना या फ़न पारा। जबर मतलब इंसान का मजबूर हो जाना। मशीयत मतलब अल्लाह की मर्ज़ी। शाहकार मतलब बेहतरीन कारनामा या शाहकार। मामार मतलब बनाने वाला। कदर मतलब इंसान का बाइख्तियार होना या मुख्तारी। हिकमत मतलब अक्ल व दानाई। रहबरी मतलब रहनुमाई, राह दिखाना तहत शऊर में, यानी शऊर की सतह से नीचे। गहवारा पालना या झूला। खुदी अपने वजूद का एहसास। बसीरत शऊर या सूझबूझ। खैर व शर अच्छाई और बुराई। अफ़कार फ़िक्र की जमा, ख़यालात तसव्वुरात। परवरदगी परवरिश करना। ईसार क़ुरबानी। गुमराही गलती, रास्ते से भटक जाना, नक्शे पाँव के निशान। अब शायर ने जो बंद लिखे हैं, आइए उन बंद पर एक नज़र डालते हैं। हर हाल में मशीयत मुझको बना रही है, मैं उसकी कुदरतों का शाहकार बन रहा हूँ। खुद अपनी जन्नतों की तख्लीक कर रहा हूँ, खुद अपनी ज़िंदगी का मामार बन रहा हूँ। ये जबर व कदर की एक मंजिल है दरमियानी, मजबूर तो हूँ लेकिन मुख्तार बन रहा हूँ। ये राह वो है जिसमें हर सांस एक सफ़र है, मंजिल भी रास्ता है, लग़ज़िश भी राहबर है। यानी इस बंद से नज़म का आगाज़ होता है, जिसमें इंसान खुद अपने ताल्लुक़ से कह रहा है कि कुदरत ने उसे शाहकार बनाकर ये इख्तियार दिया कि इंसान अपने लिए खुद ऐसी जन्नत तख्लीक करे और ख़ुद अपनी ज़िंदगी का मौमार बने, जबकि जबर व क़दर के तमाम मामलात खुदा के हाथ में हैं। लेकिन उसके साथ ही इस दुनिया के खालिक ने इंसान को कुछ इख्तियारात भी अता किए हैं और इंसान को बड़ी हद तक खुद मुख्तार भी बनाया है। इंसान की ज़िंदगी का हर सांस एक सफ़र है और ज़िंदगी के इस सफ़र में मंजिल तक पहुँचने में कुछ लग़ज़िश भी सरज़द होती हैं, मुश्किलें भी आती हैं, मगर उन्हीं लग़ज़िशों से उसे कामयाबी का रास्ता भी मिलता है, क्योंकि वो गलतियों से सबक हासिल करके अपनी ख़ामियों को दूर करता है, अपनी बुराइयों को दूर करता है। हिकमत की रहबरी में परवाज़ की उमंगें अमका के दायरों को फैला के बढ़ रही हैं। वो क़ुव्वतें जो अब तक तहत शऊर में थीं, गहवाराए खुदी में परवान चढ़ रही हैं। अंजाम की बसीरत ख्वाहिश पे हुक्मरां हैं, आज़ादियाँ खुद अपनी ज़ंजीर गढ़ रही हैं।
پکڑے ہوئے ہیں دامن گو خیر شر ہمارے، خیر و شر ہمارے، پکڑے ہوئے ہیں دامن گو خیر و شر ہمارا، پابندیوں میں بھی ہے جاری اس پر ہمارا۔ انسان کو خدا نے عقل عطا کی، چنانچہ اس عقل کی روشنی میں انسان نے جس حکمت سے کام لیا، جس سوجھ بوجھ سے کام لیا اور خود اپنا رہبر بنا، اسے اپنے عالم منصب اور وجود کا احساس ہوا، تو اس نے کائنات کی بہت سی چیزوں پر حکمرانی قائم کر لی، یعنی بہت سی چیزوں پر اس نے راج کیا۔ لیکن انسان کی یہ آزادی اور خود مختاری خود اس کے لیے زنجیر بن رہی ہے، اور انسان اپنے ارتقائی مراحل میں خیر و شر کا سامنا کر رہا ہے، یعنی بھلائی کا اور برائی کا دونوں کا ہی سامنا کر رہا ہے۔ جب وہ آگے بڑھ رہا ہے، مراحل طے کر رہا ہے، ایک کے بعد ایک قدم بڑھا رہا ہے، پائیدان چڑھ رہا ہے، تو اس کو برائی اور بھلائی دونوں مل رہی ہے، اور طرح طرح کی لغزش اور پابندیوں کے باوجود انسان کے ارتقاء کا سفر جاری ہے، لیکن پھر بھی وہ ان سے گھبراتا نہیں ہے، وہ آگے بڑھتا چلا جاتا ہے۔ جذبات رفتہ رفتہ افکار بن رہے ہیں، افکار کا نتیجہ کردار بن رہا ہے، ہمدردیوں کی شدت انصاف بن رہی ہے، پروردگی کا جذبہ ایثار بن رہا ہے، لغزش سے تجربہ ہے اور تجربے سے حکمت تحقیق ہو رہی ہے، معیار بن رہا ہے، گمراہیوں سے ہو کر ہراستہ ہمارا تاریخ بن رہا ہے، ہر نقش پہ ہمارا۔ یعنی اس بند میں شاعر انسانی ارتقاء پر روشنی ڈالتے ہوئے کہتے ہیں کہ انسان کے جذبات رفتہ رفتہ اس کے افکار بن کر سامنے آ رہے ہیں، اور ان افکار کی بدولت، یعنی ان فکروں کی بدولت اس کا کردار بھی بن رہا ہے۔ مطلب انسان فکر کر رہا ہے تو وہ بڑھتا ہے، آگے آگے بڑھتا ہے، مشکلوں کا سامنا کرتا ہے، وہ یہی اس کا کردار بن جاتا ہے، اور ایک انسان کی دوسرے انسان سے شدید ہمدردی، انصاف اسے عدل و انصاف کی جانب لے جا رہی ہے۔ کوئی بھی شخص خوب پروان چڑھے، آگے بڑھے، اس جذبے نے اسے ایثار سکھایا، یعنی قربانی سکھائی۔ منزل کی جانب بڑھتے ہوئے انسان راستہ بھٹکا بھی ہے، کہیں کوئی لغزش بھی سرزد ہوئی ہے، اور اسے جو تجربہ حاصل ہوا اسے دانائی اور حکمت حاصل ہوئی، اور حکمت اور دانائی نے اس کو انسان کو تحقیق پر اکسایا، یعنی سمجھ نے، عقل نے، اس کی سوجھ بوجھ نے اس کو سچائی کو چھانٹنے پر، سچائی کا پتہ لگانے پر اکسایا، اور سچائی جب اس کے سامنے آئی تو اس سے انسان کا معیار بننا شروع ہوا۔ انسان کو اپنی گمراہیوں کی بدولت منزل پر پہنچنے کا راستہ بھی ملا۔ اب اس کا ہر عمل، ہر جد و جہد، تلاش جستجو میں بڑھتا ہر قدم دنیا کی تاریخ کا حصہ بن رہا ہے۔ سمجھ میں آئی بچوں یہ نظم؟ اس نظم کے جو مشقی سوال جواب ہیں ان پر ایک نظر۔ شاعر نے انسان کی ترقی کے سلسلے میں کن رکاوٹوں کا ذکر کیا ہے، تو شاعر کا کہنا ہے کہ ترقی کے مراحل طے کرتے ہوئے انسان کو اچھے برے ہر طرح کے تجربوں سے گزرنا پڑتا ہے، اور جبر و قدر، انسان کی لغزش اور گمراہیاں اس کے لیے رکاوٹیں ہیں۔ سوال نمبر 2 ہے، لغزش سے تجربہ ہے، تجربے سے حکمت۔ شاعر اس مصرے میں کیا کہنا چاہتا ہے؟ تو انسان اپنی لغزشوں اور غلطیوں سے ہی بہت کچھ سیکھتا ہے، اور سیکھنے سے ہی اسے جو تجربہ ہوتا ہے اس سے اس کے علم، دانائی اور حکمت میں اضافہ ہوتا ہے، جس کی روشنی میں وہ آگے بڑھتا ہے۔ سوال نمبر 3 دیا ہے، انسان نے اس کائنات کو اپنی کوششوں سے کس طرح خوش رنگ اور کارآمد بنایا ہے؟ جواب ہے، قدرت نے انسان کو اشرف المخلوقات بنا کر اسے بہت سی صلاحیتیں عطا کی ہیں۔ انہی صلاحیتوں کے سہارے انسان آگے بڑھا اور اس کائنات میں خوش رنگ بھرنے اور کارآمد بنانے کی سعی کی۔ اس نے ایجادات کے ذریعے انسان کو فلاح و بہبود کے کام کیے، امراض کے لیے دوائیں، کمزور لوگوں کو عدالتی انصاف کی طاقت دی، اور بتدریج ارتقائی مراحل طے کرتے ہوئے اس کائنات کو انسان کے لیے ہی مزید مفید اور کارآمد بنایا۔ سوال نمبر 4 ہے، خود اپنی زندگی کا معمار بن رہا ہوں، اس مصرے کا مطلب؟ تو عام طور پر کہا جاتا ہے کہ انسان اپنی تقدیر آپ بناتا ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ وہ اچھے برے کام کرتا ہے، اس سے تقدیر بنتی ہے۔ اچھے کاموں سے انسان کی زندگی بامعنی اور خوبصورت ہو جاتی ہے، اور برے کاموں سے انسان کی خود کو برباد کر لیتا ہے۔ سمجھدار آدمی اپنی ناکامیوں سے جو تجربہ حاصل کرتا ہے، اسے جو دانائی ملتی ہے، تو اس سے وہ آئندہ بہتر کام کرتا ہے۔ اسی لیے شاعر نے انسان کو اپنی زندگی کا معمار کہا ہے۔ سمجھ میں آیا بچوں؟ اب اس کا جو امپورٹنٹ سوال دیا ہوا ہے لاسٹ والا، یہ آپ کو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس کے نوٹس سے مل جائے گا، تو آپ اس کو اپنی کاپیز میں نوٹ کر لیجئے گا، ٹھیک ہے؟ آج کی کلاس میں اتنا ہی، نیکسٹ کلاس میں ہم نیکسٹ نظم پڑھیں گے۔ اجازت دیجیے، آداب۔